वेलकम बैक। एक बार फिर आपको खुश आमदीद कहते हैं। ब्रेक पे जाने से पहले कामिल अली आगा साहब लाहौर से हमारे साथ बात कर रहे थे। आगा साहब, सारी बातें तो अपनी जगह, करप्शन आप कह रहे हैं, जिक्र कर रहे हैं, गुड गवर्नेंस का भी जिक्र कर रहे हैं कि अवामी मसाइल को हल करने में गवर्नमेंट संजीदा नहीं है, लेकिन जब बात होती है परवेज मुशर्रफ के ट्रायल के हवाले से, आर्टिकल 6 अप्लाई करने के हवाले से बात होती है, आपकी जमात ने कहा है कि आप इस तमाम सीन में सामने नहीं आएंगे, किसी हमायत नहीं करेंगे। ऐसा क्यों, किस लिए आप लोगों ने ऐसा स्टैंड लिया? देखें, बात यह है कि एक तो बुनियादी बात यह है कि ये जिस मसालत के नतीजे में ये हुक्मरान आज पाकिस्तान में मौजूद हैं और हुकूमत कर रहे हैं, ये मैं समझता हूँ कि वो मसालत थी यही कि ये इस पोजीशन में नहीं है कि कोई आर्टिकल 6 ये इस्तेमाल करें। ये सीधी सी बात है। और रही बात कि हम क्यों आर्टिकल 6 इस्तेमाल करने के हक़ में नहीं है, वो इसलिए कि हमने सिर्फ ये कहा है, हमारी पार्टी का ये मौक़िफ़ है कि हम उसमें उसका हिस्सा नहीं बनेंगे। और वो उसकी वजह यह है कि जिस के साथ एक मुद्दत गुजारी हो तो वो अच्छा नहीं लगता कि हम आज उनके ख़िलाफ़ कोई बात करें। और हमें यह भी पता है कि ये सारा वबेला जो है ये अवाम के मसाइल से तवज्जो हटाने के लिए है। आपने देखा अभी मिनिस्टर साहब क्या फरमा रहे थे, वो एक बादशाह की बेटी थी, उसको किसी ने कहा कि जनाब ये उसने पूछा कि ये गरीब लोग जो हैं ये क्यों ये कैस ज़दा हैं और क्यों ये तड़प रहे हैं और मर रहे हैं, तो उन्होंने बताया कि इनको रोटी नहीं मिल रही। तो उन्होंने कहा ये केक खा लें, क्या प्रॉब्लम है। तो ये तो बादशाह लोग हैं, ये जब इक़्तिदार में आना था इन्होंने तो इनको सारे मसाइल नज़र आ रहे थे, आज इनको सब अच्छा बिल्कुल इसी तरह बिल्कुल इसी तरह परवेज मुशर्रफ साहब ने भी, ये तो एक कहानी मैं भी सुना लूं। परवेज मुशर्रफ साहब ने मैं भी जिक्र आज आप देखें कि आप एनालाइज करें, आटा कितने का था, मैंने पहले कहा आपको, आज आटा कितने का है, लोड शेडिंग कितनी थी, आज कितनी लोड शेडिंग है, पेट्रोल कितने का था आज बताएं, डॉलर कितने का था, क्या हो गया डॉलर को, कौन खा गया। तो वो एक कहानी है कि एक शख्स एक मजहब से, मैंने नाम नहीं लेता किसी की दिल आजारी ना, एक मजहब को छोड़ के मुसलमान हो गया। तो जब वो मस्जिद जाता था तो उसके पिछले मजहब की इबादत गाह भी वहाँ रास्ते में आती थी, तो रास्ते में जरा 5 मिनट के लिए उधर भी वो इबादत करके तो आगे मस्जिद में आता था। तो किसी ने कहा यार तुम तो मुसलमान हो गए हो तो रास्ते में उधर भी स्टॉप मारते हो। तो कहने लगा मुसलमान तो हो गए लेकिन पिछलों से बिगाड़ने की क्या जरूरत है। बात है। और एक जिक्र यहाँ पे कर दे, परवेज मुशर्रफ साहब की जब गवर्नमेंट थी तो टमाटर 100 रुपए किलो हो गए, तो उनका कहना कि पूरी कौम टमाटर खाना छोड़ दी, अगर 100 रुपए किलो लोग टमाटर क्यों खा रहे हैं। तो ये आपने भी उनकी भी बात सुना दी। काटिया साहब से पूछ लेते हैं, आपने इनके उन्होंने कहा कि जी बोलिए। बात अगर हकाइक पे रहे तो कुछ एनालाइज किया जा सकता है, अगर हकाइक के से हट जाए इंसान तो फिर चाहे 4 घंटे गुफ्तगू हो जाए कुछ हासिल नहीं किया जा सकता। मैं तो कहता हूं कि सीधी सीधी बात है, आप 18 फरवरी की कीमतें निकाल लें और आज की कीमतें निकाल लें और फैसला कर लें कि अवाम को क्या मिला है। ये आर्टिकल 6 में क्या मिल जाएगा, 3 से क्या मिल जाएगा, ये सारे ढोंग हैं। ना कोई 17वीं तरमीम करवाने जा रहा है ना कोई करने जा रहा है। ये सब का सब जो है ववेला जो है अवाम की तवज्जो हटाने के लिए है। और आप यकीन करें 18 माह पहले गुजर गए हैं, 18 माह और भी गुजर जाएंगे, जमहूरियत किसी का पेट नहीं बढ़ेगी कि जो फिर लोग कहेंगे। तमाम एतराज़ात आप पे उठा, और एक उन्होंने पॉइंट कहा कि आप जैसे अगर मिनिस्टर होंगे तो फिर यही कुछ हालात क्यों, क्या हुआ, ये आप उनसे पूछे ना कि क्या हुआ। नहीं मिनिस्टर चलो मेरे जैसे होंगे तो इन जैसे होते तो फिर ठीक था। बात ये नहीं है, बात ये है कि पार्लियामेंट इस वक्त इतनी खुद मुख्तार है कि आप कोई भी चीज़, कोई भी कंप्लेंट, और आज खुद भी जो ये जानते हैं अपने मेरे भाई हसन इकबाल साहब कि पार्लियामेंट की हाउस कमेटियां जो हैं किसी भी एक्शन को किसी भी वो टेकअप कर सकती हैं, आज खुद नोटिस ले सकती हैं किसी भी कंप्लेंट। ये एक कंपैरिजन पिछली हुकूमत परवेज मुशर्रफ की हुकूमत, उसकी पार्लियामेंट उसकी पार्लियामेंट में क्या फ़र्क, मैं आपको बता रहा हूँ। 17वीं तरमीम ख़त्म होगी, अगर पार्लियामेंट मिल के ख़त्म करना चाहेगी, इनके पास मौका है, इनकी कोर्ट में गेंद है कि अब ये मुसद्दा ले आएं और इसको खत्म कर। पार्टीज के मुसद्दे तो तैयार हैं, पीएमएलक्यू का, क्यों नहीं लाते, सारे ले आए। नहीं इस तरह तो कोई नहीं। देखिए अगर पार्टियों का आप अलग अलग होगा तो फिर उसके लिए मुश्किल पैदा होगी। एक मुतफिका कमेटी बन चुकी है
ایک متفقہ جو ہی وہ آ جائے رزلٹ تو گا. آتے آتے آئے گا. بالکل نہیں آتے آتے کیوں آئے گا؟ آتے آتے نہیں آئے گا, اوور نائٹ آ سکتے ہیں. اگر 17ویں ترمیم ختم کرنی ہے تو 17ویں ترمیم کو دیگر ایشوز کے ساتھ کلب نہ کیا جائے. اگر آپ اسے مکس کریں گے تو یہ مقصد ہے کہ اس کو التوا میں ڈالا جائے. ہم اس لیے کہتے ہیں کہ اگر 17ویں ترمیم پر اتفاق ہے, سی او ڈی کے اندر پہلا آرٹیکل ہے, پیپلز پارٹی کے منشور میں ہے, محترمہ بے نظیر بھٹو صاحبہ کے ارشادات ہیں, تو آئیے اس کو ایک سیدھا سادہ سا مسودہ لے کر آئیں کہ وہ 4 چیزیں برقرار رکھتے ہوئے ہم 17ویں ترمیم کی تنسیق کر رہے ہیں. سب ووٹ دیں گے اس میں تو کسی اصل فیصلہ یہ پولیٹیکل فیصلہ ہے, پولیٹیکل ول کا فیصلہ ہے. اگر اس فیصلے کو جس قدر جلد کر لیا جائے, اور یہ ہوگا. اور کامل علی آغا صاحب نے کہا کہ 17ویں ترمیم اور یہ سب غیر ضروری بحثیں, یہ غیر ضروری بحثیں نہیں ہیں. یہ ان چیزوں کا تعلق پاکستان کے نظام کی ستونوں سے ہے. کوئی بھی عمارت اپنی بنیاد یا ستون کے بغیر, آپ کہیں جی ڈرائنگ روم بنا لیں, لیونگ روم بنا لیں, لیکن اس کی بنیادیں نہ رکھیں. اگر ہمارے ڈھانچے کی بنیاد نہیں ہوگی تو اس پہ جو بھی عمارت کھڑی کریں گے وہ عمارت قائم نہیں رہ سکتی. شروع میں آپ نے کہا کہ ڈکٹیٹر کا احتساب ہونا چاہیے, آپ کو کاٹھی صاحب کی بھی بات سنی. میں نے صرف یہ نہیں کہا ڈکٹیٹر کا احتساب ہونا چاہیے, مجھے اس میں کوئی شبہ نہیں ہے کہ اس کا احتساب ہوگا. چیف جسٹس کو اور ان کے ساتھی ججوں کو بحال نہیں کرنا چاہتے تھے نا, پی سی او ججز کو رکھنا چاہتے تھے, اس پہ ڈٹرمنٹ تھے نا. اور اس میں بھی ایک پیکج کی بات ہوتی تھی, جیسے اب 17ویں ترمیم پہ بات ہو رہی ہے. اگر نون لیگ اتنی ہی سیریس ہے 17ویں ترمیم کی بحالی میں جتنی ججوں کی بحالی میں تھی, اور مجھے لگتا ہے کہ سیریس ہے, تو یہ ہو کے رہے گا. اور اگر احتساب میں بھی اتنی ہی سنجیدہ ہے اور ڈٹ کے کھڑی رہے گی تو باقی فورسز, میڈیا وہی ہے, سول سوسائٹی وہی ہے, تحریک انصاف وہی ہے, جماعت اسلامی وہی ہے, سب لوگ یہ چاہتے ہیں اس کا احتساب. اس کا احتساب کیوں نہ ہو؟ دیکھیے پچھلے مارشاء اللہ میں اور اس مارشاء اللہ میں بڑا فرق ہے. پچھلے مارشاء اللہ جب آئے تو قوم کی بہت بڑی تعداد حکومتوں سے ناراض تھی, انہوں نے اسے گوارا کر لیا. 3 نومبر کا جو مارشاء اللہ ہے وہ فوج نے نہیں لگایا ہے, وہ سیولینز کے ذریعے امپلیمنٹ کیا گیا. فوج کا تو ایک ٹرک بھی باہر نہیں نکلا. اور وہ عدلیہ کے خلاف وہ مارشاء اللہ تھا, عدلیہ کے خلاف یہ مارشاء اللہ تھا, اور اس کو خود اس نے انکانسٹیٹیوشنل تاریخ کو جھٹلائے جا رہے ہیں. اس کے خلاف کیسے کارروائی, تاریخ کو جھٹلائے جا رہے ہیں کہ مارشاء اللہ آرمی ملوث نہیں تھی اس میں. کس والے کی بات کر رہے ہیں یہ جو کوئی آرمی ملوث نہیں تھی, کیوں آرمی ملوث نہیں تھی؟ بالکل آرمی اس میں ملوث نہیں تھی. 3 نومبر میں سیولینز کے ذریعے امپلیمنٹ کیا گیا. غلط بات ہے. کراچی کے ذریعے امپلیمنٹ کیا گیا. ایک گاڑی باہر نہیں نکلی فوج کی. وہ تو اوپر تھا فضا میں, نیچے صاحب آپ کو پتہ ہی نہیں ہے, آپ ہوا میں بات کر رہے ہیں. آپ میری بات سمجھے نہیں, میں کیا کہہ رہا ہوں. وہ 3 نومبر کے اقدام کی بات کر رہے ہیں. 3 نومبر کی بات کر رہا ہوں یار, کمال کریں. او گاٹیا صاحب 3 نومبر کی بات کر رہا ہوں, 12 اکتوبر کی بات نہیں کر رہا. میں اس میں صرف آپ کو یہ کہوں گا کہ دیکھیے جنرل مشرف کا ٹرائل جو ہے ایک دیوار پہ لکھی ہوئی حقیقت ہے. اور جس دن انہوں نے استعفیٰ دیا تھا اس دن بھی میں نے میڈیا پہ کہا تھا کہ ان کا انجام وہی ہوگا جو جنرل پینوشے کا ہوا تھا. جنرل پینوشے بھی وقتی طور پہ فرار ہونے میں کامیاب ہو گئے, ملک چھوڑ گئے, لیکن وہاں کی عدالتوں نے بالآخر ان کو اس کے باوجود کہ وہ علیل تھے طلب کیا, اور انہیں اپنے ملک میں آنا پڑا, ٹرائل کا سامنا کرنا پڑا. اگرچہ وہ سزا تو نہیں ہو سکی انہیں, اس سے پہلے وہ اپنی علالت کی وجہ سے فوت ہو گئے, لیکن وہ واپس ملک میں آئے اور ملک کے اندر ان کو اپنے ٹرائل کا سامنا کرنا پڑا. جنرل مشرف کے جو کرائمز ہیں اگینسٹ دا اسٹیٹ آف پاکستان, اگینسٹ دا پیپل آف پاکستان, بلوچستان کے عوام کے خلاف, قبائلی علاقوں کے عوام کے خلاف, ملک بھر کے خلاف, وہ اتنے سنگین ہیں کہ ان کو یہ قوم کبھی معاف نہیں کر سکتی. کامل علی آغا صاحب آخری بات مختصراً 30 سیکنڈ بتائیے کہ آپ کو کیا لگ رہا ہے پرویز مشرف کا جب ٹرائل ہوگا تو پھر کیا ہوگا, کیا منظر ہوگا؟ آپ نے تو کہا یہ کہ غیر ضروری چیز ہے, 30 سیکنڈ میں بتائیے. دیکھیں میں اس سینس میں کہہ رہا ہوں کہ جو پرائرٹیز ہیں وہ اس حکومت نے فکس نہیں کی, اور جس بنیاد کے اوپر یہ حکومت میں آئی تھی, یہ پارٹیز حکومت میں آئی تھیں, وہ بنیادی طور پہ مساق جمہوریت تھا. اس کے اوپر یہ تو وہ پہلے سے ہی وائلیٹ کر گئی ہے. وہ ایک پارٹی این آر او کر گئی, مسالت کر گئی حکومت میں آنے کے لیے, اور آج تک 58 تک جو ایک بالکل ساری قوم یہ کہہ رہی ہے کہ کوئی اعتراض نہیں ہے, وہ بھی یہ واپس نہیں لے سکے. یہ مسالت کی صورت میں, این آر او کی صورت میں, کرپشن ختم کرانے, اپنے اوپر الزامات ختم کرانے والی حکومت جو ہے, یہ پارٹیاں کہاں کسی کا احتساب کریں گی.
बिल्कुल वक्त खत्म हो गया कामिल अली आगा साहब, बहुत बहुत शुक्रिया आपका। गुलाम फरीद काठिया साहब, एहसन इकबाल साहब, हारून रशीद साहब, आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया। आज के प्रोग्राम में बात हुई परवेज मुशर्रफ के इस्तीफे के बाद 1 साल पाकिस्तानियों ने कैसे गुजारा, क्या आम आदमी तक जो अवामी समरात थे वो पहुंचे या नहीं पहुंचे, आम आदमी के मसाइल में किस हद तक इजाफा हुआ, मुश्किलात किस हद तक कम हुई। बात तो हुई सारी की सारी, लेकिन कहा जा रहा है कि हुकूमत अभी भी कुछ मसले पसंदी से काम ले रही है। अगर अवामी मसाइल को हल करना है तो पॉलिटिकल विल अगर होगी तो तभी आवाम तक बेसिक जो है समरात पहुंच सकते हैं। इसके साथ ही इन सेशन से आसमा चौधरी को इजाजत दीजिए। अल्लाह हाफिज।